अस्सलाम अलैकुम। प्यारे भाइयों, दोस्तों, अजीज़ों, बहनों, बच्चों, बुज़ुर्गों, सबको मुनसिफ अवान का बहुत बहुत सलाम, बहुत बहुत सलाम। टीवी चैनल सब्सक्राइब करने का शुक्रिया। और कानूनी पाकिस्तान जस्टिस पार्टी की तरफ से भी बहुत बहुत शुक्रिया। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। और आज मौसम बहुत ठंडा है। ये जितने भी दिन गुजरे हैं ना, तो मौसम काफ़ी ठंडा है, काफ़ी से ज़्यादा ठंडा है। ठीक है जी, लेकिन कोई बात नहीं, ठंड है तो क्या है। आज इतवार है। आज बस थोड़ी फैमिली की मसरूफियत रही है, इसलिए आपके साथ ज़्यादा वीडियो में शेयर नहीं कर सका। लेकिन अभी मैं सारा वो देख रहा था कि कल जो नवाज शरीफ ने तकरीर की है ना, तो उसके जनाब बड़े मतलब निकाले जा रहे हैं। कल आपको पता है मैंने वीडियो भी बनाई थी, आपको लाइव दिखाया भी था कि नवाज शरीफ साहब ने तकरीर की है। और उन्होंने तकरीर करते हुए बड़ी बातें की हैं सारी, इमरान ख़ान के, और अपने केस का हवाला दिया है। साकिब निसार की बात की है, और नवाज शरीफ ने कहा जी मेरा केस कितना तेज़ी से हुआ है, और इमरान ख़ान का किस तरह केस आहिस्ता आहिस्ता चल रहा है। और फॉरेन फंडिंग केस के हवाले से उन्होंने काफ़ी सारी बातें की हैं। अच्छा जी, और उन्होंने आखिर में अपील की थी कि मैं अपील करता हूं कि आप 19 तारीख को तमाम लोग जो हैं वो पीडीएम की इस अपील पर हाजिर हों और इलेक्शन कमीशन के दफ्तर के सामने एहतजाज भी करें, धरना भी दें, और उसमें लोग जौक दर जौक शिरकत करें। ये नवाज शरीफ ने अपील की है। ठीक है जी, इसकी सारी डिटेल मैंने आपको बताई है। अब सोशल मीडिया पे जो क्या तमाशा हो रहा है जी, कि आपको पता है कि पिछले हफ्ते शाहिद खाकान अब्बासी साहब लंदन गए थे। उससे सारी कड़ियाँ मिलाई जा रही हैं, और उन्होंने कहा है कि जी नवाज शरीफ की जो तकरीर थी ना, उसमें कोई एस्टेब्लिशमेंट के हवाले से बात नहीं थी। तो इसका मतलब है कि कुछ ना कुछ दाल में काला है, और सीधा सीधा वो कह रहे हैं कि समझो एस्टेब्लिशमेंट से बात हो गई है। ये नवाज शरीफ के हवाले से ये बातें आज सारा दिन जो है ना, ये इसके ऊपर ये तबसरे हो रहे हैं जी। पहली बात तो ये है दोस्तों कि जो नवाज शरीफ की ये तकरीर थी, ये किसी मजमे को खिताब नहीं था, ये कोई मीनार पाकिस्तान पे खिताब नहीं था, ये कोई कासम बाग मुल्तान का खिताब नहीं था। ठीक है, ये गुजरांवाला का खिताब नहीं था। ये एक वीडियो मैसेज था, वीडियो मैसेज। जैसे ये मैं आपको वीडियो कॉल कर रहा हूँ ना, तो अपनी बात बता रहा हूँ, तो ये वीडियो मैसेज था। अब वीडियो मैसेज में अब वो क्या कहते कि नहीं जी फौज ऐसे है, एस्टेब्लिशमेंट ऐसे है और ऐसे है और ऐसे है, ये बात मुनासिब नहीं है। उन्होंने सिर्फ एक अपील की थी, छोटा सा पैगाम था, वो लंबी तकरीर नहीं थी, छोटा सा पैगाम था कि भाई आप पीडीएम के 19 तारीख वाले प्रोग्राम में जौक दर जौक शिरकत करें और उसके प्रोग्राम को कामयाब करें, और इमरान खान का फॉरेन फंडिंग वाला केस निकाल के उसको मंतकी अंजाम तक पहुंचाएं। ये थी। अब इसकी कड़ियाँ मिला रहे हैं जी। शाहिद खाकान अब्बासी लंदन गया था, यहाँ से मैसेज लेके गया था, और मसला जो है ना वो हो गया है, और जरदारी कामयाब हो गया है। जरदारी ने जनाब नवाज शरीफ को राम कर लिया है, और नवाज शरीफ को कायल कर लिया है कि तुम एस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ ना बोलो, तुम्हारा सारा मसला हल हो जाएगा, और ये है वो है। मेरा ख्याल है ये चीज़ें सारी कबल अज़ वक्त है। ये सारी चीज़ें कबल अज़ वक्त है। आप देखें, अगर नवाज शरीफ को मौका मिलता है तो ये सारा वो क्रेडिट भी इसमें जरदारी साहब को दे रहे हैं जी, कि जरदारी साहब के कहने पे नवाज शरीफ ने अपने लहजे में नरमी की है। एक बात। दूसरी, इस चीज़ को जोड़ा जा रहा है साद रफीक की प्रेस कॉन्फ्रेंस के साथ भी।
یہ ایک سے زیادہ چینل یہ باتیں کر رہے تھے، اس لیے میں نے یہ بات کی ہے۔ اور پھر فردوس عاشق امان کی جو گفتگو ہے اس حوالے سے بات کر رہے تھے کہ جو انہوں نے گفتگو کی ہے۔ اب یہ چھوٹی سی بات بھی ایسے اگر میں یہ کہہ دوں نا کہ جناب یہ شاہد خاقان عباسی نے نواز شریف سے ملاقات کی ہے اور یہ طے ہوئے، حکومت کی نیندیں اڑ جاتی ہیں۔ حکومت جو ہے وہ پریشان ہو جاتی ہے کہ یار یہ کیا ہو رہا ہے، یہ کیا ہو رہا ہے بھائی، یہ کیا ہو رہا ہے، ٹھیک ہے۔ تو فی الحال ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ نواز شریف کی جو اسٹیبلشمنٹ کے خلاف انہوں نے گفتگو نہیں کی، اس کا آپ صبر کریں۔ جو انہوں نے اگر بات ان کو یہ دھرنے میں خطاب ہوا ان کا الیکشن کمیشن میں 19 جنوری میں، ایکسپیکٹڈ ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور پھر بلاول بھٹو کا نہ آنا، یہ بڑے سوال پیدا کر رہا ہے جی کہ بلاول بھٹو صاحب کیوں نہیں آ رہے۔ پہلے یہ سوچا چھوڑا گیا کہ بلاول بھٹو جو ہے وہ 20 جنوری کو جو بائیڈن امریکہ کے جو نئے صدر بنے ہیں ان کے حلف میں شرکت کرنے کے لیے، حلف کی جو تقریب ہے اس میں جا رہے ہیں اور اس لیے نہیں ہوں گے۔ اب بعد میں یہ کہا جا رہا ہے کہ جی وہ عمر کوٹ میں ایم پی اے کا ایک الیکشن مہم ہے تو وہاں انہوں نے جانا ہے، اس لیے نہیں ہوں گے۔ اور تیسرا یہ کہا جا رہا ہے کہ چونکہ وہ ناراض ہو گئے ہیں اور وہ مسلسل نہیں آ رہے اور اس لیے جو ہے نا وہ پیپلز پارٹی کی راہیں الگ ہو گئی ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں شک میں تھوڑا تھوڑا ہر کسی کو ڈال رہی ہیں، ٹھیک ہے۔ لیکن ابھی یہ ساری چیزیں قبل از وقت ہیں۔ خاص طور پہ میں چلیں پیپلز پارٹی کے حوالے سے کوئی بات نہیں کرتا، نہ وضاحت کرتا ہوں، نہ صفائی دیتا ہوں، نہ کوئی ان کی حمایت کرتا ہوں، میں نہیں کرتا، زرداری صاحب کے حوالے سے بھی نہیں کرتا۔ لیکن نواز شریف کے حوالے سے صرف اس تقریر کے حوالے سے یہ بات کہہ دینا کہ جناب اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ساری چیزیں طے ہو گئی ہیں، یہ مناسب نہیں ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو آپ ابھی صبر کریں، پرسوں الیکشن کمیشن کے آپ پروگرام میں آئیں، پروٹیسٹ میں آئیں، وہاں دیکھیں، وہاں تقریباً 90% امید ہے کہ نواز شریف صاحب کی تقریر ہوگی اگر جلسہ ہوا تو۔ اور اگر خالی احتجاج ہوا جیسے کہ طے کیا جا رہا ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہے نا وہ لیاقت باغ سے اپنا پورے پروٹوکول کے ساتھ جلسہ لے کے اسلام آباد جائیں گے، اور مریم نواز صاحبہ بھی پنڈی سے اپنا ایک مقام انہوں نے طے کیا ہے، وہاں سے اپنے پورے لاؤ لشکر کے ساتھ اسلام آباد جائیں گے، اور 19 تاریخ کو انہوں نے کیا ہوا ہے۔ اور الیکشن کمیشن نے بھی 20 تاریخ کو یہ جو عمران کا فارن فنڈنگ والا کیس ہے، جو کمیٹی کی رپورٹ ہے، اس کو اناؤنس کرنے کا اعلان انہوں نے کر رکھا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ساری اپڈیٹ تھی جو آپ کے سامنے کی ہے۔ تو کچھ غلط فہمیاں تھیں جو آپ کے سامنے ہو رہی تھیں وہ کی ہیں۔ تو امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو سبسکرائب کریں، اور سمارٹ کارڈ کے لیے مجھے فون کریں 030047257552 پہ۔ اور اس کے علاوہ جو ہے وہ قانونی ٹی وی چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔ اور آپ کا بہت بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔ انشاءاللہ ملتے ہیں آپ کو اگلی ویڈیو میں۔